हमारा ये मानना है कि वो एक अच्छे माहौल में माहिरीन के ज़ेर निगरानी इस्तेफ़ादा भी हासिल करें। ज़ाहिर है कि हमारे भी अपने क़वाईद व ज़वाबित होते हैं। ये भी एक लर्निंग प्रोसेस, सीखने सिखाने के अमल का एक हिस्सा रहा है। तफरी भी मुझे लगता है कि मजमूई एतबार से जितने भी शुरा आए हैं मुख्तलिफ अज़ला से यहाँ पे उन्होंने इस्तेफ़ादा हासिल किया है और ज़ाहिर है कि ये रिवायत आइंदा आने वाले भी काफ़ी। कर्नाटक उर्दू अकेडमी की हमेशा से वाबस्तगी उर्दू सहाफ़त से रही है और उर्दू सहाफ़ियों से भी रही है। महमूद अयाज जो कि खुद कर्नाटक उर्दू अकेडमी के 3 मियादों के लिए सदर थे, वो बज़ाते खुद अकबर सालार के बानी, उसके मुदीर, नखाद और मशहूर शायर गुजरे हैं। उन्होंने ये कोशिश की कि भाई जो अखबारात में काम करने वाले अहबाब हैं, उन्हें जो ट्रांसलेशन है, तर्जुमा निगारी का जो फ़न है और इदारत की ज़िम्मेदारियाँ किस तरह निभानी होती हैं, उस पे उन्होंने एक किताब लिखवाई। मोहतरम सैयद ज़ियाउल्लाह साहब जो कर्नाटक से वाबस्ता रहे हैं, उनसे कहकर उन्होंने एक प्रोजेक्ट कमीशन किया था और उस पे किताब भी उर्दू अकेडमी से आई। फिर इसके बाद जब से उर्दू एकेडमी अपने लाए अमल के तहत, एक्शन प्लान के तहत उर्दू के लिखने वाले शोरा, उदबा और उर्दू के खिदमत गुजार अहबाब को जहाँ इजाज़त से नवाजती आ रही है, वहीं वहीं शुबह सहाफ़त में जो लायक तहसीन कारगुजारियाँ जिन लोगों की रही हैं, उन्हें भी अवार्ड से नवाजा गया है और ये सिलसिला आज भी जारी है। और कर्नाटक में उर्दू रिपोर्टर्स फोरम हो या उर्दू सहाफ़ियों की कोई अंजुमन रही हो, उनके इश्तराक से उर्दू अकेडमी ने ये कोशिश की है कि जो मैदान सहाफ़त में जो अहबाब काम कर रहे हैं, चाहे वो प्रिंट मीडिया के रहे हों, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के रहे हों या सोशल मीडिया से जुड़े हुए हों या फिर यूट्यूबर्स रहे हों, इन लोगों को जो बदलते रुझानात हैं, जो चेंजिंग ट्रेंड्स हैं जर्नलिज्म के, दीगर ज़बानों में जिस तरह की पेशरफ्त हो रही है, उससे उर्दू सहाफ़त को भी हम आहंग किया जाए और हमारे उर्दू सहाफ़ी जो हैं, उन्हें बदलते हालात से रूबरू करने के साथ-साथ जो जदीद टेक्नोलॉजी में आजकल जो हालात तब्दील हो रहे हैं, उससे भी उन्हें रूबरू किया जाए और माहिरीन जो हैं इस मैदान के, उनके साथ उनका इंटरेक्शन रखा जाए, उनके ज़रिए मक़ाले पेश किए जाएँ, तरबियत का एहतमाम किया जाए, ये सिलसिला चल रहा है। अब चूँकि गुज़श्ता साल जब एकेडमी की तश्कील नहीं हो पाई थी या बेंगलोर में ये प्रोग्राम हुआ था, उससे क़ब्ल 1 साल पहले भी बेंगलोर में जो जंगल लॉजेस एंड रिसॉर्ट हैं, बन्नरघट्टा के नेशनल जो नेचुरल पार्क रहा है, नेशनल पार्क, वहाँ भी इसका एहतमाम किया गया था। हमने कोशिश ये की है कि पूरी दुनिया में ऐसा होता है कि शहरों की भीड़-भाड़ से दूर एक इस तरह से तफरी भी हो जाए और वो सीख भी जाएँ। एक खुले माहौल में उनको रहने का मौका भी मिल जाए। इस तरह हमने ये कोशिश की है कि जंगल लॉजेस एंड रिसॉर्ट जो हैं, दरिया के किनारे, झरनों के किनारे, कुदरती मनाज़िर, जंगलात के दरमियान उन्होंने इस तरह की जो यूटिलिटीज़ बनाई हैं, यहाँ हमने इसका एहतमाम किया है कि दीगर ज़बानों की सहाफ़त के लोगों को जो तरबियत दी जाती है, उसमें उसके बड़े अच्छे इंतज़ाम करते हैं। हमने सोचा कि क्यों ना उर्दू सहाफ़त जो बहुत अहम रोल अदा करती है हमारे माशरे में, उर्दू की तरक्की, तरोीज में तकरीबन 200 साल से ज़्यादा उसकी कदीम तारीख़ रही है। अब ये लोग इसमें जुड़े हुए हैं। हमने कोशिश ये है कि नुमाइंदा अज़ला से कर्नाटक रियासत के उन लोगों को हमने यहाँ इकट्ठा किया है। तकरीबन से रोज़ा यानी 3 दिन की जो ट्रेनिंग रही है, उसका हमने एहतमाम किया है। ज़ाहिर है कि हमारे भी अपने क़वाईद व ज़वाबित होते हैं। ऐसा नहीं है कि भई एक वक़्त आप रियासत के तमाम अज़ला के जो सहाफ़ी हज़रात हैं, उनको एक जगह आपने इकट्ठा कर लिया, ऐसा मुमकिन होना मुश्किल होता है। इस लिहाज़ से कई बैचेस इसमें आई हैं और उन्होंने इस्तिफ़ादा हासिल किया है। ये कोशिश भी होगी कि अब आइंदा आने वाले सालों में जो लोग इसका हिस्सा नहीं बन पाए हैं, उनको भी इसके मौके मिलेंगे और हम अपने तौर से मुख़लिसाना ये कोशिश कर रहे हैं कि भई उर्दू जर्नलिज़्म को इस्तेहकाम मिले। एकेडमी की जानिब से जो कुछ भी मुमकिन हो सकेगा उर्दू सहाफ़त की बक़ा, उसकी सलामती के लिए और जो अहबाब उससे जुड़े हुए हैं, उनकी भी फलाह बहबूद के लिए, उनकी ज़हनी अफ़ज़ाइश के लिए और जो बदलते हुए हालात हैं, उनसे वाकिफ़ करवाने के लिए, आगाह करने के लिए भी 19 नवंबर को दोपहर में चूँकि मुख्तलिफ़ अज़ला से लोग हुबली पहुँचे, फिर हुबली से हम दांडेली का हमने सफ़र किया और 19 तारीख़ को उसका इफ्तिताही मुख्तसर सा एक सेशन रहा। उसमें उर्दू अकेडमी के चेयरमैन मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अली क़ाज़ी ने और दीगर जो हमारे साथ मेहमान थे, जो हैदराबाद से मौलाना आज़ाद नेशनल यूनिवर्सिटी से 2 प्रोफ़ेसर साहिबान, जो प्रोफ़ेसर मोहम्मद एहतशाम अहमद ख़ान और प्रोफ़ेसर मोहम्मद फ़रियाद, जो दोनों शोबे तरसीलात एमा और सहाफ़त से जुड़े हुए हैं उस यूनिवर्सिटी में,
وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ رہے، اکیڈمی کے اراکین بھی ہمارے ساتھ رہے. ایک افتتاحی اجلاس مختصر سا ہوا، اس میں تمہیدی کلمات کے بعد میں نے کلیدی خطبہ دیا، ویلیڈیٹی ایڈریس جو تقریباً 20 منٹ پہ تھا. ہم نے غرض و غایت کیا ہے، کس مقصد سے کیا گیا ہے اور یہ پروگرام کا کیا لائحہ عمل ہے، اس کے بارے میں بات ہوئی. پھر اس کے بعد صدارتی خطبہ اکیڈمی کے چیئرمین نے کیا، اظہار تشکر پہ وہ ختم ہوا. فوری اس کے بعد جو ہے ٹیکنیکی پہلا سیشن شروع ہوا پہلے دن. اس میں پروفیسر احتشام احمد خان نے جو ڈیجیٹل میڈیا ہے اس کا استعمال کس طرح اردو صحافت میں ہو، اس کے لیے کیا امکانات ہیں، کیا چیلنجز ہیں، اس پہ انہوں نے ایک مقالہ پیش کیا. پھر اس کے بعد صحافت، سماج اور جو ثقافت ہے اس پہ، یعنی جرنلزم، سوسائٹی اور کلچر پہ پروفیسر محمد فریاد نے اپنا مقالہ پیش کیا اور سوال جواب کا سیشن رہا. پھر اس کے بعد شام میں ہم لوگ یہاں پر سیر و تفریح میں بھی رہے. پھر اس کے بعد کیمپ فائر رہی اور اس دن کے سارے پروگرام ختم ہوئے. دوسرے دن صبح جو ہے ہمیں نیچر واک پہ لے جایا گیا. پھر اس کے بعد ٹیکنیکل سیشن دوسرا شروع ہوا. مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے وہ دونوں صاحبان جو پہلے دن انہوں نے اپنے خطابات پیش کیے، انہی میں سے پہلے پروفیسر احتشام احمد خان نے جو ڈیٹا جرنلزم ہے اس کے حوالے سے ڈیٹا جرنلزم کی کیا افادیت ہے، کیا اہمیت ہے، اردو صحافت کس طرح اس سے ثروت مند ہو سکتی ہے، اس موضوع پہ انہوں نے اپنا مقالہ پیش کیا اور تربیتی نکات سے روشناس کروایا. اور پروفیسر محمد فریاد نے کہ پریکٹیکلی طور پہ جرنلزم میں کیا کیا پہلوؤں سے سماج کو فیض پہنچایا جا سکتا ہے، اس پر انہوں نے بات کی. پھر اس کے بعد ہم لوگ جنگل سفاری پہ گئے تھے اور شام میں پھر یہاں ان کی تفریح کا اور آپس میں گفت و شنید کا موقع رہا. اور آج اس کے تیسرے دن صبح پہلے سیشن میں مجھے اردو صحافت اور اس کا ارتقائی، اس کا جو سفر رہا ہے، اس پہ جو ترجیحات ہونی چاہیے اور عصری تقاضے ہیں، اس پر میں نے گفتگو کی ہمارے تربیت حاصل کرنے والے صحافیوں کے درمیان. اور اردو صحافت میں ترسیلی زبان کی اہمیت کیا ہے، زبان کی نوعیت کیا ہونی چاہیے، اس پر ہمارے ساتھی رکن اکیڈمی ڈاکٹر انیس صدیقی نے اس پر اپنا مقالہ پیش کیا. پھر اس کے بعد اس طرح سے جو 3 روزہ اس تربیتی کارگاہ میں جو شرکا رہے ہیں، انہیں توصیفی جو اسناد ہیں شرکت کے حوالے سے جو سرٹیفکیٹس دینے تھے وہ دیے گئے. اور پہلے ہی دن ان کے لیے ایک کٹ دی گئی تھی اکیڈمی کی جانب سے. اس میں 2 کتابیں صحافت سے جڑی ہوئی تھیں. یہ کتاب تھی دلی میں جو مقیم ہیں ہندوستانی مقبولیت کے حامل جناب سہیل انجم صاحب، ان کی کتاب میڈیا روپ بہروپ ہم نے ان کے تمام شرکا کی خدمت میں پیش کی. اور میرے جو حالت حاضرہ اور مختلف نکات پر لکھے گئے کالم 1 سال کی مدت میں اس کی کتاب دستک ان کی خدمت میں پیش کی گئی. اور اسکار جو ہمارا مجلہ، ادبی مجلہ ہے اکیڈمی کا، اس کی بھی ایک کاپی انہیں دی گئی. اور ساتھ میں ہمارے چیئرمین صاحب نے جو حالات حاضرہ پر 2 کتاب چلی گئے تھے وہ بھی ان کی خدمت میں دیے گئے. اور اس طرح سے تمام شرکا نے اطمینان کا یہ اظہار کیا کہ یہ 3 روزہ ورکشاپ جو ہے اپنے مقصد میں پوری طرح کامیاب رہی ہے. یہ بھی ایک لرننگ پروسیس، سیکھنے سکھانے کے عمل کا ایک حصہ رہا ہے، تفریح بھی. تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ ہم بالکل کھلے ماحول میں اس کا اہتمام کریں تاکہ لوگوں کو ایک بریک بھی ملے اپنے روزانہ روٹین سے ہٹ کر، اور وہ ایک اچھے ماحول میں ماہرین کے زیر نگرانی استفادہ بھی حاصل کریں. مجھے لگتا ہے کہ مجموعی اعتبار سے جتنے بھی شرکا آئے ہیں مختلف اضلاع سے یہاں پہ، انہوں نے استفادہ حاصل کیا ہے. یہ امید کی جا رہی ہے کہ یہ سلسلہ یوں ہی آگے بھی چلتا رہے گا. اور جو حضرات چھوٹ گئے ہیں، جن کو موقع نہیں ملا ہے، ان کی بھی باری آئے گی، وہ بھی اس سے استفادہ حاصل کریں گے. میری نظر میں آج کے حوصلہ شکن دور میں اردو اکیڈمی نے اردو زبان و ادب کے ساتھ ساتھ صحافت کی سلامتی بقا کے لیے جو کام کر رہی ہے، وہ اس کی پذیرائی ہو رہی ہے. ظاہر ہے کہ کچھ الگ الگ حلقوں سے اس کے تعلق سے تنقید بھی ہوتی رہی ہے، مگر ہم کو یہ سوچ کے آگے بڑھنا ہے کہ بہتر کام کرنے والوں کے لیے ایسی باتیں ہوتی ہیں، مگر ہم کو اپنے مشن میں جاری رہنا ہے.